अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं इमाम हसन और हुसैन अलैहिमुस्सलाम, जन्नती नौजवानों के सरदार इमाम अली अलैहिस्सलाम के दोनों फर्जंद और एक काले सांप का वाक़िया। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, जब इमाम हसन और हुसैन करीमैन अलैहिमुस्सलाम को जंगल में एक काला सांप मिला तो क्या हुआ, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, एक रात हमारे प्यारे आका, नबियों के सरदार, रसूलों के ताजदार, खातिमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी हज़रत खातून जन्नत माँ फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा के घर तशरीफ़ लाए। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा और हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम दोनों आराम फरमा रहे थे, जबकि हज़रत हसन अलैहिस्सलाम भूख की वजह से रो रहे थे। रोने की आवाज़ सुनकर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा उठने लगी तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरी बेटी तुम आराम करो। और फिर खुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बर्तन लिया और बीच आंगन में खड़ी एक बकरी का दूध निकाल कर हज़रत हसन अलैहिस्सलाम को अपने हाथों से दूध पिलाया। हज़रत हसन ने पेट भरकर दूध पिया और फिर खामोशी से आप भी सो गए। हज़रत सलमान फ़ारसी रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक बार हम लोग हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे कि इतने में एक औरत दौड़ती हुई आई और कहने लगी, ए अल्लाह के रसूल, हसनैन करीमैन अलैहिमुस्सलाम कहीं खो गए हैं, बहुत देर से नज़र नहीं आ रहे। सैयदा फ़ातिमा ज़हरा बहुत परेशान हैं। ये सुनकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे सहाबाए किराम से फरमाया कि जल्दी उठो और मेरे बच्चों को तलाश करो। तमाम सहाबाए किराम मदीना में हर तरफ फैल गए। हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाते हैं कि मैं हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चलने लगा। बहुत देर तलाश करने के बाद भी हसनैन करीमैन अलैहिमुस्सलाम कहीं नज़र न आए, हसन और हुसैन अलैहिमुस्सलाम कहीं नज़र न आए। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत परेशान थे और बेचैन होकर अपने बच्चों को ढूंढ रहे थे। अचानक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगल की तरफ जाने वाले एक पहाड़ पर चढ़ने लगे। काफ़ी देर ऊपर चढ़ने के बाद दूर से हमें दो बच्चों की झलक नजर आई। हम समझ गए कि ये हसन और हुसैन अलैहिमुस्सलाम ही है, इसलिए हमने अपने कदमों की रफ्तार और तेज़ कर दी और जल्दी से हसन और हुसैन अलैहिमुस्सलाम के पास पहुँचे तो देखा कि हसन और हुसैन अलैहिमुस्सलाम एक दूसरे से चिमटे खड़े हैं और उनके सामने एक काला नाग अपनी दुम पर खड़ा फुंकार रहा है। उसके मुंह से आग निकल रही थी। ये नाग अल्लाह तबारक व ताला ने भेजा था ताकि हसन और हुसैन आगे जंगल में ना जा सकें, क्योंकि उस जंगल में भेड़िए बहुत थे और वो हसन और हुसैन अलैहिमुस्सलाम को नुकसान पहुंचा सकते थे। इसलिए अल्लाह ताला ने अपने इन जन्नत के फूलों की हिफाजत के लिए एक जहरीला नाग भेज दिया जो कि इन दोनों को आगे बढ़ने से रोक रहा था। और ये बच्चे उस जहरीले नाग को देखकर इतना डर गए थे कि एक दूसरे से चिमट कर रो रहे थे। जब उस नाग ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो मुड़कर जंगल की तरफ चला गया। हुज़ूर ने आगे बढ़कर हसन और हुसैन अलैहिमुस्सलाम को गले से लगा लिया और उनके चेहरे पर हाथ फेरते हुए फरमाया, ऐ मेरे बच्चों, तुम पर मेरे माँ बाप कुर्बान हो, तुम मेरे अल्लाह के नज़दीक कितने इज़्ज़तदार हो। और फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत हसन को दाएं कंधे पर और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिमुस्सलाम को बाएं कंधे पर सवार किया और उन्हें लेकर मदीना की तरफ चल दिए। हज़रत सलमान फ़ारसी रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब मैंने ये मंजर देखा तो हसन और हुसैन अलैहिमुस्सलाम से कहने लगा, ऐ बच्चों, आज तुम्हारी सवारी तो बहुत अच्छी है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ सलमान, सवारी के साथ साथ सवार भी तो बहुत अच्छे हैं। सुबहान अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि एक रोज़ हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ़ लाए तो अचानक ही हसन और हुसैन अलैहिमुस्सलाम के रोने की आवाज़ कानों में पड़ी तो बेचैन हो उठे और जल्दी से अपनी बेटी बीवी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा के घर पहुँचे और जाकर दरवाज़ा खटखटाया। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा ने अंदर से पूछा कि कौन है, तो नबी पाक ने फरमाया कि मैं तुम्हारा वालिद हूँ। इस पर हज़रत फ़ातिमा कहने लगी, अब्बा जान, अभी मैं दरवाज़ा नहीं खोल सकती क्योंकि मेरे पास इतनी बड़ी चादर नहीं है कि मैं उससे अपना जिस्म छुपा सकूं। मेरी पुरानी चादर फट चुकी है और जो मौजूद है उससे अगर मैं सर ढाँपती हूँ तो पैर खुल जाते हैं और अगर पैर ढाँपती हूँ तो सर खुल जाता है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बेटी की ऐसी हालत सुनी
تو دل بھر آیا اور اپنی چادر دیوار کے اوپر سے گھر میں پھینک دی اور کہا کہ اے میری بیٹی فاطمہ اس چادر کو اوڑھ لو۔ ماں فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا نے جلد سے وہ چادر اوڑھی اور جا کر دروازہ کھولا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جیسے ہی اپنی بیٹی فاطمہ کا چہرہ دیکھا تو بہت غمگین ہو گئے، کیونکہ حضور کی سب سے خوبصورت بیٹی حضرت فاطمہ کا چہرہ اس وقت کمزوری کی وجہ سے پیلا پڑ چکا تھا، آنکھوں کا رنگ اترا سا تھا اور چہرے پر ایک عجیب سی اداسی چھائی تھی۔ ایسی حالت دیکھ حضور نے اپنی بیٹی فاطمہ سے کہا، اے بیٹی تو نے یہ اپنی کیا حالت بنا رکھی ہے؟ تو حضرت فاطمہ نے جواب دیا کہ اے ابا جان، آج کئی دن گزر چکے ہیں، میں نے کچھ بھی نہیں کھایا، بھوک سے میری ایسی حالت ہو چکی ہے کہ میں چارپائی سے اٹھنے کی بھی طاقت نہیں رکھتی۔ بیٹی کی ایسی حالت دیکھ حضور کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور پھر اپنی بیٹی فاطمہ کو گلے سے لگا کر بہت دیر تک روتے رہے۔ حضور نے پوچھا کہ اے میری پیاری بیٹی، میرے بچے حسن و حسین کیوں روتے ہیں؟ حضرت فاطمہ نے جواب دیا کہ ابا جان، وہ 2 دنوں سے بھوکے ہیں، گھر میں کھانے کو کچھ بھی نہیں، اسی بھوک سے پریشان ہو کر وہ دونوں رو رہے ہیں۔ یہ سن کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ سے کہا، اے میری بیٹی پریشان نہ ہو اور جاؤ حسن و حسین کو میرے پاس لے کر آؤ۔ حضرت فاطمہ اپنے دونوں بچوں کو حضور کی خدمت میں لے آئیں۔ آپ نے اپنا انگوٹھا مبارک امام حسن کے منہ میں رکھ دیا تو وہ بڑے مزے سے اسے چوسنے لگے۔ یہ اللہ کی طرف سے حضور کے لیے ایک ایسا معجزہ تھا کہ جس کے بارے میں مورخین نے لکھا ہے کہ اس وقت حضور کے انگوٹھے سے دودھ نکل رہا تھا کہ جسے پی کر حضرت حسن کا پیٹ بھر گیا اور وہ خاموش ہو گئے۔ پھر حضور نے آگے بڑھ کر امام حسین کے منہ میں اپنا انگوٹھا دیا اور وہ بھی آگے بڑھ کر اسے چوسنے لگے۔ بہت دیر تک چوستے رہے، تبھی ظہر کی اذان ہونے لگی اور حضور مسجد نبوی میں چلے گئے۔ اس واقعے کو بھی کچھ ہی دن گزرے تھے کہ ایک روز حضور اپنے گھر میں بیٹھے تھے کہ تبھی حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا گھر آ پہنچی۔ اچانک بیٹی کو گھر آتا دیکھ حضور نے پوچھا، اے میری بیٹی فاطمہ، خیریت تو ہے؟ کیسے آنا ہوا؟ تو حضرت فاطمہ نے اپنے دوپٹے کا ایک کونا کھولا، اس میں بندھی آدھی روٹی حضور کے سامنے رکھتے ہوئے کہنے لگی، ابا جان، یہ آدھی روٹی میں آپ کے لیے تحفے میں لائی ہوں، آپ اسے قبول فرما لیں۔ حضور نے پوچھا کہ اے فاطمہ، کیا بات بنی؟ تو حضرت فاطمہ نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول، ہم سارے گھر والے کئی دنوں سے بھوکے تھے، میرے شوہر حضرت علی نے جا کر کچھ کام کیا اور تھوڑا سا آٹا لے کر آئے، میں نے اس سے کچھ روٹیاں بنائی، ایک روٹی حسن کو کھلائی اور دوسری حسین کو علیہ السلام، ایک روٹی میرے شوہر علی نے کھائی اور ایک روٹی غریب سائل کو دے دی، آخر میں ایک روٹی میرے حصے میں بھی آئی۔ بابا جان، جب میں وہ روٹی کھانے بیٹھی تو خیال آیا کہ اے فاطمہ، ہو سکتا ہے تم تو آرام سے اپنے گھر میں بیٹھی روٹی کھا رہی ہو اور تمہارے والد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کئی دنوں سے بھوکے ہوں۔ اے ابا جان، جیسے ہی میرے دل میں یہ خیال آیا تو میں اپنے حصے کی آدھی روٹی دوپٹے میں باندھ کر آپ کی خدمت میں لے آئی ہوں، آپ اسے قبول فرما لیں۔ حضور نے اپنی بیٹی فاطمہ کو محبت کی نظر سے دیکھا اور وہ روٹی اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے کہا، اے میری بچی، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، آج 3 دن گزر گئے کہ میرے پیٹ میں کھانے کا ایک لقمہ بھی نہیں گیا۔ اللہ اکبر۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربانی دیکھیے کہ امت کے لیے آپ کتنے دنوں تک بھوکے رہے۔ ناظرین محترم، بیان کیا جاتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے اور پھر ان کے بعد حضرت عمر خلیفہ بنے۔ تو حضرت عمر کا ڈر لوگوں میں بہت زیادہ تھا، یہاں تک کہ بچے بھی حضرت عمر کو دیکھ کر بھاگ جاتے تھے۔ ایک بار حضرت حسن کچھ لڑکوں کے ساتھ گھر کے باہر کھیل رہے تھے کہ تبھی ادھر سے حضرت عمر کا گزر ہوا۔ جب بچوں نے حضرت عمر کو دیکھا تو سب کھیل چھوڑ کر بھاگ گئے، حضرت حسن اکیلے بچے۔ یہ دیکھ کر امام حسن کو بہت تیز غصہ آیا کہ حضرت عمر کی وجہ سے میرا سارا کھیل خراب ہو گیا اور سارے لڑکے بھاگ گئے۔ تو انہوں نے غصے میں حضرت عمر سے کہا، اے عمر، کیا آپ میرے نانا کے غلام نہیں ہو؟ یہ سن کر حضرت عمر رونے لگے اور حضرت امام حسن کو اپنی گود میں بٹھاتے ہوئے کہا، اے میرے پیارے حسن، قیامت کے دن بھی اس بات کی گواہی دے دینا کہ میں تمہارے نانا کا غلام ہوں۔ واللہ عالم بالصواب۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمیں نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔